देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि ईरान और इस वक्त मैं दो चीज़ों को बड़ा गौर से देख रहा हूँ, और वो ये है कि एक तरफ तो इसराइल और ख़ासकर नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के बीच में जो है एक तनाव पैदा हो चुका है। उसकी वजूहात ही हैं कि ईरान का जो मामला है, एक तरफ तो आप देख रहे हैं कि ईरान और वहाँ के वज़ीर ख़ारजा और यहाँ के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान या मुख्तलिफ़ किस्म की मुलाकातें भी ओमान में हुई, फिर दीगर जगहों में भी हुई, और बहुत सारी चीज़ों पर बात हो रही है। अब इस सारी सिचुएशन में नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के बीच में एक अलग सी सिचुएशन आ गई। वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो कहते हैं कि भाई साहब इस मामलात को, अब ज़ाहिर बात है कि अब मैं इस पे भी थोड़ी सी क्लैरिटी डालूंगा, रोशनी डालूंगा कि डोनाल्ड ट्रंप ये जंगबंदियाँ क्यों कर रहा है, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन जो मैं बात कर रहा हूँ कि नेतन्याहू की जो ख्वाहिश थी कि अमेरिका इस जंग में दाखिल हो और वो ईरान पर हमला करे और हम उनके जौहरी तनसीबात जो हैं उनको तबाह कर दें। वो ये, क्योंकि इस वक्त अगर सबसे बड़ा हरीफ अगर कोई समझता है इसराइल अपने आप को, अगर सबसे बड़ी रुकावट ग्रेटर इसराइल में सबसे बड़ी रुकावट अगर कोई समझता है तो वो ईरान को समझता है। और ईरान की तारीख रही है जिस तरीके से उसने इस पूरे खित्ते में मज़ाहमत को खड़ा किया। आपको याद होगा सऊदी अरब जब एक्सेप्ट करने वाला था इसराइल और उनके मामला तय हो गए थे, तो उसके बीच में अचानक हमास ने हमला किया 7 अक्टूबर को, और फिर वो सारा कुछ कहीं ना कहीं अब बहुत बैकडोर पे चला गया। अब मामला ये है कि ईरान का मौक़िफ़, ईरान में परसों देख रहा था उनके सुप्रीम लीडर को, उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर एक बात की कि देखो, दो चीज़ें एक साथ नहीं चल सकती हैं। अगर आप मुज़ाकरात करते हैं, टेबल टॉक करते हैं, ठीक है, हम आपसे बात करते हैं, लेकिन आपका लबो लहजा अगर बदतमीज़ी पे होगा, धमकी आप देंगे, आप हमेशा जो है बंदूक की बात करेंगे, बारूद फेंकने की बात करेंगे, तो फिर वाज़े तौर पर हम भी आपको उस किस्म का जवाब देंगे। ये उन्होंने वाज़े तौर पर किया है। अब जो सवाल है कि भाई साहब ये सब कुछ क्यों हो रहा है, तो मेरे ख्याल में जौहरी तनसीबात इतना जल्दी तो ये मामला सॉर्ट आउट नहीं हो सकता। हाँ, 2016 में जो मामला थे या 19 में जो मामला थे, अगर उसकी रूह में ये सारा कुछ चलता है तो ईरान भी उस सारी चीज़ों पर तैयार है मामलात पे। अब मैं समझता हूँ कि इस सारी चीज़ में कुछ लॉबी, यहूदी लॉबी जो है वो बड़ी ख़तरनाक है। जिविश, वो सयूनी लॉबी मैं कहूँगा, क्योंकि जिविश तो बहुत ज़्यादा गज़ा के मामलात पर भी खड़े हैं। जिविश जो है वो नेतन्याहू की कारकर्दगियों के ख़िलाफ़, उसकी कार्रवाइयों के ख़िलाफ़ भी खड़े हैं। तो इस सारी सिचुएशन में जो सयूनी पॉलिसी है वो चाहती है कि सख्ती से निपटा जाए, जबकि अमेरिका यानी डोनाल्ड ट्रंप इस सारी सिचुएशन को हैंडल करना चाहते हैं विद पीसफुली। अब पीसफुली वो क्यों करना चाहते हैं, मैं उसी टॉपिक पे आ जाता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि नोबल इनाम के लिए डोनाल्ड ट्रंप की बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि सदारत तो उसको 2 दफ़ा मिल गई, अब वो डोनाल्ड ट्रंप जो है नोबल इनाम याफ्ता प्रेसिडेंट कहलाना चाहते हैं, जिस तरह बारक ओबामा है। सो एक तरफ तो ये सारी चीज़ें टेम्पररी बेस पे हो रही हैं, जिसका मकसद एक बहुत बड़ा गोल अचीव करना है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने। कि जुल्म व सितम की, बर्बरियत की जो बाजार है वो तो इसराइल ने गरम किया है। जो जुल्म वो ज़्यादतियाँ कर रहा है, जो गज़ा में मासूम, अब आप देखें परसों रात को 126 शहीद किए, फिर उसमें ज़्यादातर बच्चे थे। और आप देखें, मैं एक फैमिली को देख रहा था कि वो अपने जवान लख्ते जिगर को दफना रहे थे और वहाँ पे भूखे भी थे। तो जब बच्चे को दफना देते हैं तो वापस की तरफ आते हैं, तो वापसी में उन्होंने इमदाद की सूरत में थोड़ा बहुत आटा उनको मिला होता है, और ऐसे में एक नया ब्लास्ट होता है जिसमें दोनों मियाँ बीवी जो अपने अभी बच्चे को दफना के आए थे और पेट की भूख मिटाने के लिए वो आटा उठा रहे थे और उन पर हमला किया जाता है, उनकी भी शहादत हो जाती है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि जुल्म व सितम की, दरिंदगी की इंतहा जो है वो इसराइल ने क्रॉस की है। और इतना जुल्म मैं कभी कभी सोचता हूँ, मेरी रूह काम जाती है और मैं अल्लाह ताला से दुआ भी करता रहता हूँ कि अल्लाह ताला कभी इनकी भी सुन लो, जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है। सो अभी ये जो नाकाबंदी और ये सारा कुछ हटाना, फिर नाकों को खोलना, ये जानबूझकर एक गेम खेली जा रही है। और जब बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है, जब सयूनी का जो असल चेहरा, जब वो उस पर ज़्यादा दबाव शुरू हो जाता है, तो वो थोड़े बहुत टाइम के लिए तो इस किस्म की हरकतें करता है। लेकिन हाँ, ये भी मैं आपको कहूँ कि इस वक्त इसराइल जो है, अंदर जो लोग NGOs के काम कर रहे हैं, वो बेचारे, मुझे अक्सर मैं उनसे राब्ते में होता हूँ, वो कहते हैं कि भाई अंदर जो पानी है, यानी अगर ये पानी है इसकी कीमत बाहर 50 सेंट है, तो अंदर ये $2-3 का इसी NGO को मिलेगा, और वो NGOs वाले क्या करते हैं, उस चीज़ को ख़रीद के उन लोगों को जाके देते हैं। यानी इस किस्म के उन्होंने हालात किए कि एक तरफ मुनाफाखोरी, जुल्म व सितम, बर्बरियत, और फिर इस किस्म की नाकाबंदी और इससे भी फ़ायदा उठाना,
پھر ان کی جو پولیس سیکیورٹی ہے وہ جس طریقے سے رشوت لیتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو بہرحال اچھی بات ہے ٹیمپریری وقت کے لیے، لیکن نیتن یاہو جیسا ظالم انسان جو ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، آگے جا کے بھی کچھ پابندیاں لگا سکتا ہے۔ دیکھیے جی، اس چیز کو اگر آپ دیکھیں، حماس تو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ جو چیزیں ہم نے ماضی میں آپ کے ساتھ طے کی ہیں، ہم آئیں ٹیبل ٹاک کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ اب بات ہوتی ہے، اچانک باتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اس سچویشن میں اگر آپ دیکھیں کہ ہونا چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ ٹیبل ٹاک کی ذریعہ ہوتا ہے، بات چیت کا ذریعہ ہوتا ہے۔ اسرائیل کو ایک خوف ہے، اور ابھی اس نے جس طریقے سے ظلم و ستم شروع کیا ہے، پورا غزہ کو بلڈوز کرنے کا جو ایک نئی مہم شروع کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ سمجھتا، یعنی اسرائیل کو یہ لگتا ہے کہ شاید وہ اس غزہ کو مٹا کے نیا غزہ بنا لے گا، اور اس کے اوپر جو ان کی خواہش ہے کہ ریزورٹ بنیں گے، سوئمنگ پول بنیں گے، وہاں پر لوگ آئیں گے نہانے کے لیے، ٹورسٹ آئیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ریزسٹنس کبھی ختم نہیں ہوتی۔ ریزسٹنس جب شروع ہوتی ہے تو ریزسٹنس کا ایک لاوا جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیلتا ہے۔ اور اب ریزسٹنس کی صورتحال یہ نہیں کہ کسی نے بندوق اٹھائی ہے، ریزسٹ کا مطلب یہ ہے کہ میں ادھر بیٹھ کے ویلاگ کر رہا ہوں، بول رہا ہوں، ان کے ظلم و ستم کے بارے میں بول رہا ہوں، مظلوموں کے حق میں بات کر رہا ہوں۔ اٹس کالڈ ریزسٹنس۔ جو ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے کانوں سے جب یہ خبریں سنتے ہیں اور اس ظلم کے حوالے سے آپ کا ضمیر جو ہے کچھ نہ کچھ سوچتا ہے کہ یار اس کو سننا چاہیے اور آگے پھیلانا چاہیے، تو اس کو کہتے ہیں ریزسٹنس۔ ریزسٹنس وہ ہے جو امریکہ، آسٹریلیا، بڑی دنیا میں وہاں پر پھول چکی ہے، اور وہاں پر کسی نے سوچا نہیں تھا۔ حالانکہ ہماری یونیورسٹیوں میں ایسی چیزیں نہیں ہوئی ہیں، ہماری یونیورسٹی میں بدقسمتی سے نہیں ہوئی ہیں، مسلم ورلڈ میں نہیں ہوئی ہیں، لیکن اگر ہوئی ہے تو غیر مسلم ورلڈ میں زیادہ ہوئی ہیں۔ اور یہی چیز ہے کہ آج دنیا میں یہ میسج پھیل رہا ہے کہ غزہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، ایک بہت بڑا المیہ ہے انسانیت کا اور ظلم و ستم کا۔ تو میرے خیال میں بات چیت ہی وہ ذریعہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حماس والے تو تیار بھی ہو جاتے ہیں، لیکن نیتن یاہو کو اپنی ساکھ بچانی ہے، کیونکہ اس کی بیگم وہ خود کرپشن میں اس کی جو صورتحال ہے وہ اس نے اپنے آپ کو بچانا ہوتا ہے، عدالتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہوتا ہے۔ تو ایسی زمن میں وہ کوشش کرتے ہیں ایسے ڈرامہ رچانے کی، لیکن پھر نیتن یاہو کوشش کرتا ہے معصوم بچوں پر بارود پھینکنے کی، کیونکہ وہ اپنے آپ کو دراصل بچا رہا ہے، اپنی ذات کو بچا رہا ہے، اپنی کرپشن کو بچا رہا ہے، اپنے آپ کو سزا سے بچا رہا ہے۔ اور آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ شخص، یعنی میں دیکھ رہا تھا کہ ان کے آرم فورسز میں بہت سے لوگوں نے کویشچن اٹھائے کہ یہ جنگ سیاسی ہو چکی ہے، یہ جنگ جو ہے اب ختم ہونی چاہیے، فوجی تھک چکے ہیں، تھکے ہیں، ڈپریشن میں چلے گئے، خودکشیاں کر رہے ہیں، ریزرو فوجی واپس نہیں آ رہے ہیں کام کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ نیتن یاہو اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، اسرائیل کی جنگ نہیں ہے۔ اور یہ جوش جو ہیں، پڑھے لکھے جوش، وہ بھی یہ بات کریں کہ یہ جو ہے یہ اپنی بقا کی جنگ ہے، یہ صہیونیت کی جنگ ہو سکتی ہے، جوش کی جنگ نہیں ہو سکتی ہے۔ تو میرے خیال میں بات چیت ہی ذریعہ ہے جس سے یہ معاملات سیٹ ہو سکتے ہیں۔ دیکھیے جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یرغمالی ہیں اس کے لیے کیا سیریسلی، سنجیدگی سے کہ اسرائیل نے کوئی اقدام لیا، تو جواب ہوگا بالکل نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل نے اپنے ہی لوگوں کو خود مروایا ہے۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، آپ یدیوت اہرونوت دیکھ لیں، آپ ہیوم دیکھ لیں، آپ وہاں کا جو ایک یروشلم پوسٹ دیکھ لیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بھائی صاحب میں جو بات کروں کیا اس کی کلیریفیکیشن وہ نہیں کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ تو اس ساری سچویشن میں سمجھتا ہوں بھائی کہ بھائی یرغمالیوں کا معاملہ سنجیدگی سے نیتن یاہو کو لینا چاہیے۔ وہ نہیں لیں گے تو وہ بھی مارے جائیں گے، اور اسرائیل اگر اسی طرح اپنے لوگوں کو مروائے گا، اور یرغمالیوں میں سب سے زیادہ ہلاکتیں اگر ہوئی ہیں تو اسرائیل کے فورسز نے کرائی ہیں، تو پھر ایک نئی لاوا میں دیکھ رہا ہوں، ایک نیا جو ہے احتجاج میں دیکھ رہا ہوں، جو کئی دفعہ اٹھ تو کھڑا ہوا ہے، لیکن وہ نیتن یاہو کی کرسی کو ملیا میٹ کر کے ہی لے کے جائے گا۔ اور وہ اسرائیل کے اندر اٹھتا ہوا میں وہ غم و غصہ دیکھ رہا ہوں، جو خاص کر اپنے لوگ ان سے بچھڑے ہوئے ہیں، جو لوگ اس وقت یرغمالی ہیں، وہ ان لوگوں کے حوالے سے ان کے جو رشتہ دار، ان کی فیملی، ان میں کافی غم و غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔